बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं। एक नहीं बल्कि तीन बड़ी डेवलपमेंट्स हैं। सबसे बड़ी खबर यह है नाज़रीन, फितना हिंदुस्तान के खात्मे का सिलसिला जारी है। पाक फौज ने अब तक का एक सबसे बड़ा हमला किया है नौशकी के इलाके के अंदर। वहां पे बहुत बड़ी तादाद में फितना हिंदुस्तान के अहम कमांडर मारे गए हैं। इसकी तमाम तर तफसीलात, जबकि दूसरी जानिब एक और बड़ी खबर है और ये खबर है ईरान एक बड़ी ही खौफनाक तबाही से बाल बाल बच गया है। इसकी भी तफसीलात। और नाज़रीन, रूस की जो नेवल कमांडो एंड फोर्स है वो ईरान में उतरना शुरू हो गई है। आखिर क्या मामला चल रहे हैं, इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर आपको पता है कि जो फितनाउल ख़वारिज है, फितनाउल हिंदुस्तान है, इनके ख़ात्मे का सिलसिला जारी है। ख़ास तौर पे नाज़रीन बलोचिस्तान का इलाका और जनूबी वज़ीरिस्तान का इलाका, खैबर पख्तूनख्वा के इलाके, वहाँ पे दहशत गर्दों के खिलाफ बहुत बड़े ऑपरेशन जारी हैं। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज नाज़रीन इस वक्त जानों की कुर्बानियाँ भी पेश कर रही हैं, लेकिन इन दहशत गर्दी के नासूर को मुल्क से उखाड़ फेंकने के लिए पुरअज़्म है। और नाज़रीन, पाक फौज के सिपह सालार ने कहा था कि चंद लोग जो है वो चंद सौ लोग उठकर बलूचिस्तान को अलग करने के ख्वाब देखने लगे तो ये उनकी सिर्फ ख्वाब ही रहेंगे। हम निशान इबरत बना देंगे इन सबको। और नाज़रीन, इनके पीछे एक नहीं बल्कि दो बड़ी ताकतें इस वक्त पूरा जोर लगा रही हैं पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए। एक इसराइल है और एक है भारत। और दोनों ममालिक नाज़रीन पाकिस्तान के दुश्मन ममालिक और पाकिस्तान के खिलाफ हर वक्त कोई ना कोई शरारतबाजी करने की जो है वो खोज में रहते हैं। अब वो ये नाज़रीन, नौशकी के इलाके के अंदर पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने एक बहुत बड़ा ऑपरेशन लॉन्च किया है और इसमें बताया गया है कि 6 अहम तरीन कमांडर मारे गए। नाज़रीन, अब एक चीज़ मैं आपको बताऊं वो बड़ी और अहम है कि जो कमांड है इनकी वो बराह रास्त मैदान में उतर रही है। जब कमांड मैदान में उतरना शुरू हो जाए तो उसका मतलब आप समझ लीजिए कि ये बहुत ज़्यादा डीमोरलाइज हो चुके हैं। इनको अपना ख़ात्मा बिल्कुल वाज़ेह तौर पे नज़र आ रहा है कि अब ये ख़त्म हो जाएंगे, क्योंकि इनके अंदर ज़्यादातर वो लोग हैं जो कि वक्ती तौर पे मतलब पैसों का फेवर लेने के लिए इस तरह की जो है वो गद्दारी कर रहे हैं। तो उसमें मोस्टली लोग वो ये नाज़रीन जो कि नशई हैं और वो अपना नशा पूरा करने के लिए दहशत गर्दों के साथ शामिल हुए हैं और उनसे वो नशा भी लेते हैं, पैसा भी लेते हैं और इस तरह से उनका सिलसिला चल रहा है। अब नाज़रीन हुआ ये है कि नौशकी के अंदर एक आपको पता है कि 2 दिन पहले भी एक अटैक हुआ और आज फिर एक मैग्नेट बम जो है एक फ़ौजी ऑफिसर की जो गाड़ी है उसके साथ एक मोटरसाइकिल सवार ने लगाया, जिसमें फ़ौजी जवान जो है फ़ौजी ऑफिसर हैं उनकी ज़ख्मी होने की इत्तलात आ रही हैं। लेकिन नाज़रीन, इनका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये होता है कि ये इस तरह की कार्रवाइयाँ करें कि आलमी सतह पे इनकी कार्रवाइयों को हाईलाइट किया जाए। लेकिन पूरी दुनिया को भी पता चल चुका है कि ये जो बलोच ये दहशतगर्द तंजीमें बनी है जिसमें BLA, BLF और BYC भी उसमें अब बाकायदा तौर पे शामिल है। तो ये वो तंजीमें जो हैं इनका मकसद पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना और जो बलूचिस्तान की तरक्की है उसके रास्तों को रोकना है। और ख़ुद जो है इनकी कमांड ने बरमला इस बात का इजहार भी किया कि हमारा मकसद जो है, हमें टारगेट दिया गया कि जो तरक्याती मंसूबे हैं उनको हिट करना है। मतलब ये कि बलूचिस्तान की आवाम जो है उसकी जो तरक्की और खुशहाली है वो दुश्मन को बिल्कुल भी हजम नहीं हो रही है। तो अब नाज़रीन, नौशकी के इलाके के अंदर बहुत बड़ी तादाद में ये 6 कमांडर थे जो कि एक अहम तरीन मीटिंग में मसरूफ़ थे। तो जब लाजमी बात है कि उन्होंने तैयारियाँ भी कर रखी होती हैं, लेकिन ये इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया गया जिसमें 6 के 6 ये मारे गए। एक को भी भागने का मौका नहीं मिला। एक बड़ा धचका जो है वो फितनाउल हिंदुस्तान को लगा है कि इनकी जो आला कमांड है वो आहिस्ता आहिस्ता रास्ते से हटाई जा रही है। इसके बाद एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट आपके साथ हम शेयर करेंगे और वो है नाज़रीन ईरान के हवाले से। नाज़रीन, ईरान और इसराइल की जंग के बाद से बिल्कुल उसी तरह का माहौल बना हुआ है जिस तरह से पाकिस्तान और हिंदुस्तान की जंग हुई तो उसके बाद से था। लेकिन अब यहाँ पे ये है कि दूसरी तरफ अमेरिका और इसराइल खड़े हैं, जबकि इस तरफ जो है वो ईरान खड़ा है। अब उसके साथ रशिया है, चाइना है और दीगर उसके इत्तेहादी ममालिक, पाकिस्तान भी उसमें शामिल है। तो अब जो है वो नाज़रीन पाकिस्तान को बराह रास्त ईरान के जो मामलात हैं उससे पाकिस्तान मुतासर होता है। बिल्कुल हमारा इमीडिएट हमसाया है। तो अगर कहा जाए कि जी ईरान के अंदर कुछ होता है या अफगानिस्तान के अंदर कुछ होता है तो पाकिस्तान
اس سے متاثر نہیں ہوگا تو وہ ڈیفینیٹلی ہوتا ہے۔ اب خبر کیا آئی ہے ناظرین کہ ایران کے اندر ایک اور بالکل اسی طرز کی کارروائی کرنے کی پلاننگ جاری تھی کہ جس طرح سے انہوں نے اندر سے ملک کے اندر سے ڈرون اڑے اور انہوں نے اڑ کے تباہی مچائی اور اہم ترین قیادت جو ہے اس کو نشانہ بنایا، اور اس کی بھی انہوں نے بڑی لمبی چوڑی جو ہے وہ پلاننگ کی ہوئی تھی۔ لیکن ناظرین اس کے بعد ایران نے کم بیک بڑا زبردست کیا ہے اور انہوں نے فوری طور پہ وہ اہم ترین جو مہرے تھے ان کو پکڑا ہے، لاکھوں کی تعداد میں افغانی نمک حراموں کو اپنے ملک سے نکالا ہے اور نکال رہے ہیں، جبکہ دوسری جانب ناظرین جو بھارتی جو شہری تھے، جو بھارتی ان کے ایجنٹ تھے موساد کے، ان کو پکڑا گیا، اور اب ناظرین ایک بہت بڑا ڈرون سٹی پکڑا گیا ہے۔ تو ناظرین یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ مسلسل وہاں پہ وقوع پذیر ہو رہی ہیں۔ اب ایران نے چونکہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کافی زیادہ کیے ہیں، جس کی وجہ سے بہت بڑی تعداد میں پہلے بھی یہ جو نمک حرام ہے وہ پکڑے گئے، وہاں پہ چند $100 کے لیے، بلکہ $225-30 کے لیے یہ موساد کے لیے وہاں پہ ان کی مخبری کرنا شروع ہو جاتے ہیں، وہاں پہ یہ ان کے ایجنٹ بن جاتے ہیں۔ تو اب ناظرین جو خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ ایران نے انڈر گراؤنڈ ایک بڑا جو ڈرون اور خودکش وہ مائکرو ڈرون جن کے ذریعے پہلے اٹیک ہوا تھا ان کی لیڈرشپ کے اوپر، بالکل اسی طرح کے سینکڑوں کی تعداد میں ڈرونز بنائے گئے تھے، اور وہاں پہ بھی جو بڑی تعداد پکڑی گئی ہے ان میں سے زیادہ تر تعداد جو ہے وہ بھارتیوں اور اس کے بعد افغانیوں کی ہے، اور یہ سارے کے سارے وہاں پہ ایران کو دوبارہ سے ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے اور ایک بڑا حملہ کرنے کی پلاننگ جو ہے وہ کر رہے تھے، اور وہیں پہ ڈرون سازی جو ہے وہ ہو رہی تھی جس کو ایران کی انٹیلیجنس ایجنسیوں نے بر وقت پکڑ لیا، اور بہت بڑی تعداد میں وہاں پہ ڈرون جو بالکل تیار ہیں وہ ملے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر ایران کے حوالے سے ہے۔ ناظرین ایک طرف تو ایران اور اسرائیل کے درمیان کشیدگی بڑھی ہوئی ہے، دوسری جانب رشیا اور چائنا وہ بھی کھل کر میدان میں آگے۔ اب ناظرین جو ایران ہے اس کی سپورٹ کے لیے جو رشین نیوی ہے وہ میدان میں آگئی، روس کی نیول کمانڈو فورس جو ہے وہ ناظرین پہنچی ہے یہاں پہ پہنچ رہی ہے ایران، اور مشترکہ جنگی مشقیں جو ہیں وہ ان دونوں ممالک کے درمیان ہونے جا رہی ہیں۔ ناظرین جنگی مشقوں کا آپ کو پتہ ہے مقصد جو ہے وہ میسج دینا ہوتا ہے دشمن کو، اور ان کو بتانا ہوتا ہے کہ ہم جو ہے وہ کتنی تیاری کر رہے ہیں، اور ایران جو ہے عرصہ دراز سے اسٹریٹ آف ہارمز جو ہے اس کو بند کرنے کے لیے جنگی مشقیں کرتا آیا ہے، اور اب بھی انہوں نے پلاننگ یہ کر رکھی کہ اگر اسرائیل کی جانب سے حملہ کیا جاتا ہے تو پھر جو اسٹریٹ آف ہارمز ہے اس کو فوری طور پہ بلاک کر دیا جائے گا، اور ناظرین اس کے بلاک ہونے کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پوری دنیا کے اندر تیل کی قیمتیں آسمان پہ پہنچ جانا، کیونکہ دنیا کی جو 70% تیل کی تجارت ہے وہ اسی راستے سے ہوتی ہے، اور وہ اگر بلاک ہو جائے تو آپ سوچیں کہ صورتحال کہاں سے کہاں تک پہنچ سکتی ہے۔ اور دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ اسٹریٹ آف ہارمز جو ہے وہ بند ہو، کیونکہ جو مڈل ایسٹ کا تیل ہے اس کے اوپر جب یورپی ممالک کا یا پھر رشین تیل کے اوپر جو ہے وہ یورپی ممالک کا ڈیپینڈنس جو ہے وہ ختم ہوگا تو وہ امریکہ کی جانب رخ کریں گے۔ تو اسی وجہ سے وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ اسرائیل کے اوپر دباؤ ڈالا جائے کہ وہ ایران کے اوپر حملہ کرے، اور ایران ریئیکشن کے طور پہ فوری طور پہ اس کو بند کرے اسٹریٹ آف ہارمز کو، اور اس کے بعد امریکہ کے تیل کا ہی آپشن یورپ کے پاس بچے، اور یورپ جو ہے وہ پھر رشیا کی بجائے ادھر کا رخ کرے گا۔ تو یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین چیزیں جو ہیں وہ چل رہی ہیں۔ ایران بہرحال اس وقت مکمل طور پہ تیاری کر رہا ہے اپنے تمام اتحادیوں کے ساتھ، دوسری جانب یمن جو ہے وہ بھی مکمل طور پہ تیار ہے۔ یمن ناظرین آنے والے دنوں کے اندر جو پلاننگ ایران کی جاری ہے وہ یہ ہے کہ یمن جو ہے وہ براہ راست جو امریکی فوجی اڈے ہیں، امریکہ کے جو نیول ایسٹس ہیں ان کو نشانہ بنائے گا اور امریکی فوجی اڈوں کو نشانہ بنائے گا، جبکہ ایران جو ہے وہ اسرائیل کو دیکھے گا، اسرائیل کے جو اتحادی ہیں ان کو دیکھے گا، اور یہ اس وقت مکمل طور پہ پلاننگ تیار ہو چکی ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔